ঘটনাটা হচ্ছে রিয়েল। কেমন, একবার আরবে আমাদের সেই শেষ নবীর কাছে এক ব্যক্তি এসেছিলেন, তিনি কিন্তু অমুসলিম ছিলেন। এবার তিনি আস্তে আস্তে বললেন, এসে সমস্ত ও আর মেয়েকে জীবিত কবর দিয়েছিল সেই টোটাল হিস্ট্রিটা আমাদের শেষ নবীকে বলেছিলেন। সেই কিভাবে বলেছিলেন, কেমন করে বলেছিলেন, আমরা সেই গানটা আমরা একটা গানের মাধ্যমে সেটাকে আমরা তুলে ধরার চেষ্টা করেছি। एक वाक़या बतलाता हूँ मैं मुल्क अरब का, वो दौर मदीने में था पैगम्बर रब का। एक आदमी दरबार नबूवत में था हाजिर, ईमान की दौलत मिली वो पहले था काफिर। उस शख्स ने आका से कहा, ए मेरे आका, जिस वक्त में काफिर था तब एक जुल्म किया था, जो मेरा कबीला कहे वो मानता था मैं। बेटी की विलादत को बुरा जानता था मैं। घर में मेरे पैदा हुई एक फूल सी बच्ची, पर मैंने उसे अपनी ही बेइज्जत समझी। नफरत थी मुझे उससे, मैं बेजार था उससे, लेकिन मेरी बीवी को बहुत प्यार था उससे। उस बच्ची ने इज्जत मेरी हर सिमत उछाली, बेटी की विलादत पे मुझे मिलती थी गाली। बाहों में झुलाया न तो कांधे पे बिठाया, मैंने न कभी बेटी को सीने से लगाया। चाहत ही नहीं थी, कोई उल्फत ही नहीं थी, सीने में मेरे उसकी मोहब्बत ही नहीं थी। मासूम वो करती थी मोहब्बत के इशारे, और मैंने इसी कर्ब में कुछ साल गुजारे। मैं सोचता रहता था उसे मार ही डालूं, खोई हुई इज्जत को फिर एक बार में पालूं। एक रोज उसे लेके निकल आया मैं घर से, वो बच्ची बहुत खुश थी मेरे साथ सफर से। वो तो दिल अंदाज में करती रही बातें, सुनता रहा हंस हंस के मैं उस बच्ची की बातें। फरमाइश करती रही वो सारे सफर में, जागी न मोहब्बत की मगर मेरे जिगर में। सहरा में चला आया मैं बस्ती से निकल कर, बच्ची भी वहाँ पहुंची मेरे साथ ही चल कर। सुनसान जगह देख के सरशार हुआ मैं, उस बच्ची की तदफीन को तैयार हुआ मैं। तब मैंने ये सोचा कि यही कब्र बना लूं, और आज ही इस बच्ची से छुटकारा में पालूं। जब मैंने किया एक गया खो दिन जारी, उस वक्त मेरे जहन पे शैतान था तारी। गर्मी थी बहुत, चूर हुआ जब मैं थकन से, उस वक्त पसीना निकल आया था बदन से। मासूम सी बच्ची को तरस आ गया मुझ पर, हाथों ही से उस बच्ची ने साया किया मुझ पर। दम लेने को बैठा जो जरा मुझसे ज़मीना, वो पहुंच रही थी मेरे चेहरे का पसीना। रह रह के मेरा हाथ बटाती रही वो भी, और कब्र की मिट्टी को हटाती रही वो भी। मेरे नए कपड़ों पे लगी कब्र की मिट्टी, जो साफ किए जाती थी वो नन्ही सी बच्ची। वो पूछती जाती थी कि बतलाए ना बाबा, क्या खोद रहे हो मुझे समझाए ना बाबा। मैं चुप रहा अब उस
سی قبر میں بچی کو بٹھایا، پہلے تو وہ خوش ہوتی رہی میرے عمل پر، اور خود پہ الٹتی رہی وہ مٹی اٹھا کر، پھر خوف سے رونے لگی، چلانے لگی، وہ ہاتھ اپنے ہلانے لگی، لہرانے لگی وہ، اے بابا میرے جان و جگر آپ پہ قربان، بتلائیے کیوں آپ پہ بھاری ہے میری جان، بس مجھ کو میرا جرم بتا دے میرے بابا، پھر شوق سے جو چاہو سزا دے میرے بابا، روتی رہی چلاتی رہی بھول سی بچی، جب تک بھی نظر آتی رہی بھول سی بچی، اس دن میری رگ رگ میں شیطان سمایا، اس بچی پہ تھوڑا بھی مجھے رحم نہ آیا، زندہ ہی اسے قبر میں دفنا دیا میں نے، ایک جان پہ یہ کیسا ستم ڈھا دیا میں نے، وہ آدمی روتا رہا یہ بات بتا کر، اس شخص کے رخسار بھی اشکوں سے ہوئے تر، ایک درد سے سرکار کی آنکھیں ہوئی پرنم، دل تھام کے روتے لگے سرکار دو عالم، سرکار کا جو بات رلائے وہ غلط ہے، اللہ کا جو دیش دلائے وہ غلط ہے، سرکار کو مانا ہے تو سرکار کی مانو، ہر بات میرے سید ابرار کی مانو، ایک فرض ملا ہے تو اسے دل سے نبھا لو، بیٹی کو محبت سے دل و جان سے پالو، بیٹی پہ تو جنت کی ضمانت ہے خدا کی، یہ بوجھ نہیں ہے یہ امانت ہے خدا کی، اللہ کبھی بیٹی سے نفرت نہ کرو تم، قانون شریعت سے بغاوت نہ کرو تم، دنیا میں تم آئے ہو تو واپس بھی ہے جانا، محشر میں نہ پڑ جائے تمہیں چہرہ چھپانا، آنس کی نظروں میں وہ شخص دوانا، آنس کی باتوں کو جو سمجھے گا فسانا، بیٹی کی محبت میں کہیں بھول نہ جانا، بیٹی تو ہے اللہ کا انمول خزانہ، امت سے یہی کہہ گئے حسنین کے نانا، بیٹی تو ہے اللہ کا انمول خزانہ، جنت میں یہی تم کو دلائے گی ٹھکانہ، بیٹی تو ہے اللہ کا انمول خزانہ، بیٹی کی محبت سے مہکتا ہے گھرانہ، بیٹی تو ہے اللہ کا انمول خزانہ، بیٹی تو ہے اللہ